बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शफकत अली। आज की इस वीडियो में 3 अहम ख़बरों के ऊपर हम बात करेंगे। सबसे पहले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रियासती इदारों के ख़िलाफ़ एहतसाब अमल के ख़िलाफ़ प्लानिंग सामने आ गई है, जवाबी हिकमत अमली भी तैयार, और उसके साथ साथ मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ के गिर्द कानून का घेरा तंग। नैब ने अहम फ़ैसला कर लिया है और मरीम नवाज़ की जो रियासती इदारों को बदनाम करने के लिए अपनी गाड़ी पर हमले की एक जो प्लानिंग थी वो उसकी तफसीलात भी सामने आ गई हैं। उसके साथ साथ जो तीसरे वीडियो के तीसरे हिस्से में हम बात करेंगे, मौलाना फजलुर रहमान अपने गैर मुल्की आकाओं की जानिब से दिए गए नए मिशन पर। वो नया मिशन क्या है उसकी तफसीलात से भी मैं आपको आगाह करूँगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं, कल एहतसाब अदालत इस्लामाबाद में आसिफ अली जरदारी पेश होने जा रहे हैं। वो आसिफ अली जरदारी जो इससे पहले कहते थे कि मैं इतना बीमार हूँ, मैं इतना लाचार हूँ कि मैं बिस्तर से उठ भी नहीं सकता, मैं चल फिर भी नहीं सकता। जब उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ़्तारी जारी हुए तो उन्होंने गिरफ़्तारी से बचने के लिए, कानून की पकड़ से बचने के लिए फ़ैसला किया कि खुसूसी तियारे के ज़रिए कराची से इस्लामाबाद पहुँचेंगे और नैब अदालत में पेश होंगे। अब मामला यह है कि मरीम नवाज़ ने लाहौर के अंदर जब उनकी पेशी थी, लाहौर नैब दफ्तर में जो एक बलवे का माहौल बनाया और सारा दिन जिस तरह से मीडिया पर मरीम नवाज़ और मुस्लिम लीग नून डिस्कस होती रहीं, उसको फॉलो करते हुए पीपल्स पार्टी ने भी ये फ़ैसला किया है कि कल आसिफ अली जरदारी की नैब पेशी के दौरान मुल्क भर से कारकुनों को इकट्ठा किया जाएगा, कारकुनों को चार्ज किया जाएगा, इदारों के ख़िलाफ़ नारेबाजी की जाएगी। लेकिन जवाबी हिकमत अमली के तौर पर वजारत दाखिला ने और इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने कानून नाफिज करने वाली एजेंसीज़ को भरपूर सिक्योरिटी के लिए मरासले लिख दिए हैं, अहकामात दे दिए गए हैं। पीपल्स पार्टी का असल मंसूबा वहाँ पर लड़ाई झगड़ा करना, हुल्लड़बाजी करना और उस हुल्लड़बाजी और बलवे को अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करना है, यानी कि गरीब मासूम कारकुनों को सड़कों पर लाकर पुलिस के डंडे पड़वा कर सिर्फ़ और सिर्फ अपनी सियासत चमकाने की कोशिश। और जो असल मामला है आसिफ अली जरदारी का और जिस मामले में उनको कल नैब अदालत ने तलब किया है, उस हवाले से भी मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि उनके ऊपर केस तोशा खाना, यानी कि हुकूमत पाकिस्तान को तोहफे में मिलने वाली लग्जरी गाड़ियाँ वो उन्होंने अपने ज़ाती इस्तेमाल में लेकर आए। वो उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान को मिलने वाले तहाइफ में करप्शन की उन गाड़ियों की जो मालियत है वो कम व बेश 70 से 80 करोड़ रुपए है। यानी कि आप इन लोगों का करैक्टर देखें, बतौर सदर पाकिस्तान वो इस कौम को, इस मुमलिकत को मिलने वाले तहाइफ भी नहीं छोड़ते। माजी में भी इसी तरह यूसुफ अली गिलानी, जो यूसुफ रज़ा गिलानी साहब की अहलिया को तुर्क सदर की अहलिया ने अपना ज़ाती एक हीरों का हार तोहफे में दिया था सलाब ज़दगान की मदद के लिए। वो हीरों का हार भी उन्होंने इसी तरह से छप्पर कर लिया था। अब आ जाते हैं मरीम नवाज़ और शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ नैब ने अहम फ़ैसला कर लिया है। दोनों रहनुमाओं को, चचा और भतीजी दोनों को 20 अगस्त को नैब लाहौर दफ्तर में एक मरतबा फिर तलब कर लिया गया है। वजह क्या बनी? वजह सिर्फ़ और सिर्फ नैब को जो बदनाम करने की एक घटिया कोशिश की थी मरीम नवाज़ ने, जिस तरह से बलवा करने की कोशिश की थी। अब तफसीलात ये सामने आई हैं कि इस पूरे प्लानिंग में, इस पूरे मामले में शहबाज शरीफ साहब भी बराबर के ज़िम्मेदार थे। शहबाज शरीफ साहब भी बराबर पूरी प्लानिंग के अंदर उनकी मुशावरत भी ली जाती रही, उनसे अहकामात भी लिए जाते रहे। लेकिन इंतहाई होशियारी से शहबाज शरीफ साहब खुद फ्रंट फुट पर नहीं आए। खुद फ्रंट फुट पर ना आने का मकसद सिर्फ ये था कि अगर मरीम नवाज़ गिरफ़्तार होती हैं तो पार्टी को लीड करने के लिए पीछे भी किसी एक रहनुमा, एक लीडर की ज़रूरत होनी चाहिए। लेकिन अब इतलात ये हैं कि दोनों को एक ही दिन, यानी कि 20 अगस्त को इसी हफ्ते नैब लाहौर में तलब कर लिया गया है। शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ रमज़ान शुगर मिल केस में फ़र्द जुर्म आयद हो चुकी है। उसके अलावा जो सासाजात केस था, सासाजात केस में वो 17 अगस्त तक लाहौर हाई कोर्ट से मिलने वाली अबूरी ज़मानत पर थे और वो उनकी अबूरी ज़मानत कल ख़त्म हो रही है। और इतलात ये भी हैं कि कल
شاید ہو سکتا ہے یہ تو اب لاہور ہائی کورٹ ہے، لاہور ہائی کورٹ ویسے بھی انصاف دینے کے معاملے میں خصوصاً شریف برادران کو جس طرح سے ریلیف دیتی ہے وہ تو بڑی مشہور ہے، ان سے تو شریف خاندان چاہے رات کے 12 بجے بھی اگر انصاف لینے کے لیے جائیں تو ان کے لیے فوری اور سستا انصاف کا جو بہترین ذریعہ ہے وہ لاہور ہائی کورٹ ہے۔ اب لاہور ہائی کورٹ سے وہ عبوری ضمانت پر ہیں، عبوری ضمانت کی مدت کل 17 اگست کو ختم ہو رہی ہے، اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اگر عدالت نے ان کی ضمانت میں توسیع نہیں کی تو نیب کے حکام ان کو وہیں سے گرفتار کر لیں گے۔ اگر ان کی ضمانت میں توسیع ہو جاتی ہے تو 20 اگست کو جب وہ نیب میں پیش ہوں گے، نیب لاہور دفتر میں پیش ہوں گے اپنی بھتیجی کے ساتھ، ان کو کسی اور کیس میں وہیں گرفتار کر دیا جائے گا، اور یہ فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ مریم نواز اور شہباز شریف کے خلاف چلنے والے احتساب مقدمات کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے گا۔ اب آ جاتے ہیں ذرا مریم نواز کی گاڑی پر ہونے والے حملے پر۔ سب سے پہلے جب مریم نواز کی ونڈ سکرین ٹوٹنے والا معاملہ جب سامنے آیا، مریم نواز نے پہلے موقف یہ اختیار کیا کہ میری گاڑی کے اوپر پتھراؤ کیا گیا ہے۔ پتھراؤ کے بعد انہوں نے ایک مرتبہ پھر موقف بدلا اور یہ کہا کہ میری گاڑی کے اوپر فائرنگ کی گئی ہے۔ اس کے بعد رانا ثناءاللہ صاحب تو پتہ نہیں کہاں کی اور بڑی دور کی کوڑی لے آئے، انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ مریم نواز کی گاڑی کے اوپر لیزر گن سے حملہ کیا گیا ہے۔ اب ایک مرتبہ پھر مریم نواز نے موقف بدلتے ہوئے یہ اداروں کے اوپر اور پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز کے اوپر یہ الزام لگا دیا کہ مجھے قتل کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اب جب تفتیش ہوئی تو اصل حقیقت، اصل معاملہ سامنے یہ آیا کہ مریم نواز نے یہ تمام تر جو کہانی تھی یہ اپنے طور پر گھڑی ہے، یہ باقاعدہ پلاننگ کی گئی تھی۔ انہوں نے اپنی ونڈ سکرین کو خود نقصان پہنچایا، اور اس وقت تک صرف اور صرف ان کی ونڈ سکرین کے اوپر چند خراشیں تھیں۔ بعد میں گاڑی جب رائے ونڈ لے جائی گئی، رائے ونڈ لے جانے کے بعد اس گاڑی کے اوپر گن سے فائرنگ کی گئی، اور گن سے کیے جانے والے فائرز کے جو نشانات تھے اس کی تصویریں بنا کر انہوں نے بعد میں ٹویٹ کی اور اداروں کے اوپر یہ الزام لگا دیا، اور یہ ایک طرح سے پورا ایک ماحول بنا دیا کہ میرے اوپر قاتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب اس پورے معاملے کی تحقیقات ہوئیں، اس پورے معاملے کو فرانزک پوائنٹ آف ویو سے، سائنٹیفک پوائنٹ آف ویو سے دیکھا گیا تو مریم نواز کی بوگس کہانی کی اصل حقیقت سامنے آ گئی۔ اب تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں مولانا فضل الرحمان، جو کہ اس وقت ایک سیاسی یتیم کا روپ دھار چکے ہیں، کرائے پر دستیاب ہیں۔ اس مرتبہ ان کو کرائے پر لینے کے لیے آفر دی گئی ہے سعودی عربیہ اور متحدہ عرب امارات کی جانب سے۔ وجہ یہ بنی کہ متحدہ عرب امارات نے حال ہی کے اندر جو اسرائیل کو تسلیم کیا ہے اس کے خلاف جو پوری مسلم دنیا سے، پوری مسلم امہ سے، عرب کنٹریز کے خلاف، خصوصاً سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات جو کہ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں، ان کے خلاف جو ایک نفرت اور ایک جو دباؤ اور ایک جو عوامی مخالفت کا جو ماحول بن رہا ہے، اس ماحول کو ٹھنڈا کرنے کے لیے مولانا فضل الرحمان کو یہ آفر دی گئی ہے کہ آپ اپنے جو فالورز ہیں آپ ان کو موبلائز کریں، آپ ان کی ذہن سازی کریں، آپ ہمارا نیریٹو یہ آگے بڑھائیں کہ یہ ہمارا اسرائیل کو تسلیم کرنے کا اصل مقصد خطے میں امن قائم کرنا ہے اور فلسطین کا مسئلہ حل کروانا ہے۔ اسرائیل کو تسلیم کرنا یہ کوئی اتنا بڑا معاملہ نہیں جس کے اوپر سعودی عربیہ کی اتنی زیادہ مخالفت کی جائے۔ اور میری اطلاعات کے مطابق میں آپ سے یہ خبر شیئر کر رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان نے اس معاملے میں حامی بھر دی ہے۔ عن قریب ان کے اسرائیل سے متعلق موقف میں 180 ڈگری کا ایک بڑا چینج آئے گا، ایک بڑی تبدیلی آئے گی، اور ان کو جو ٹاسک دیا گیا ہے وہ اس ٹاسک کو پورا کریں گے۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔